مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. न कोई आप सा होगा न कोई आप जैसा था, कोई यूं सबसे पूछे मुस्तफा का हुस्न कैसा था। न कोई आप सा होगा न कोई आप जैसा था, कोई यूं सबसे पूछे मुस्तफा का हुस्न कैसा था। ज़मीन व आसमां में कोई भी मिसाल ना मिली। مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. दलील जिंदगी वो है, कमाल बंदगी वो है, कोई भी दूर हो उसमें मेराज आदमी वो है। दलील जिंदगी वो है, कमाल बंदगी वो है, कोई भी दूर हो उसमें मेराज आदमी वो है। वही तो दीन दुनिया है जो बातें आपने कही। مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. رسول الله حبيب الله إمام المرسلين. رسول الله حبيب الله إمام المرسلين. कोई भी बात हो हर हुक्म उनका मोतबर ऐसा कि उनका हाँ नहीं कहना भी है कुरान के जैसा। कोई भी बात हो हर हुक्म उनका मोतबर ऐसा कि उनका हाँ नहीं कहना भी है कुरान के जैसा। हदीस पाक कहलाई जो बातें आपने कही। مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم.